अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। उम्मीद है आप खैरियत से भी होंगे और खुश भी होंगे। पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासत की जा रही है वो सड़कों की सियासत नहीं है, वो मीडिया की और सोशल मीडिया की सियासत है। बहुत सारी मुबैना तौर पर वीडियोस लीक की जा रही हैं और बहुत सारी ऑडियोज भी लीक की जा रही हैं और उन्हें पाकिस्तान की जुडिशरी के साथ जोड़ा जा रहा है। जिन साफी ने सबसे पहले एक साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब की ऑडियो लीक की, वो अहमद नूरानी साहब हैं और वो इस वक्त अमेरिका में मुकीम है और वहां पर एजुकेशन अपनी जारी रखे हुए हैं। उन्होंने जब ऑडियो लीक की उसके बाद उनकी बेवी मुबैना तौर पर उनकी बेगम लाहौर की सड़कों पर ड्राइव कर रही थी और उनकी गाड़ी के ऊपर अटैक होता है। यह खबर बहुत ज्यादा अहम थी, पूरे मीडिया पर फैली और उसके बाद एक तस्वीर गर्दश में आई जो एक काले रंग की गाड़ी है और उसके बैक पर आप देख सकते हैं कि ऐसा महसूस हो रहा है जैसे किसी हथियार के साथ या किसी चीज के साथ उसकी गाड़ी पर अटैक किया गया है। और उसके बाद यह कहा जाने लगा, या एक साफियों की ब्रिगेड सामने आई जिसमें गरीदा फारूकी साहिबा सरे फरिश्त हैं, आसमा शिराजी साहिबा हैं और ये सारे साफी एक लाइन में खड़े होकर इन्होंने फौरी तौर पर यह तासुर देने की कोशिश की कि चूंकि अहमद नूरानी साहब ने साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की एक ऑडियो लीक की है और वो ऑडियो बेनिफिट कर रही है मोहम्मद नवाज शरीफ को, इसलिए फौज और ISI ने अहमद नूरानी की बेगम के ऊपर अटैक किया है। लेकिन कंट्रोवर्सी यहां से शुरू होती है। उसके बाद अहमद नूरानी साहब एक ट्वीट करते हैं। पाकिस्तान के एक बड़े इमर्जिंग और प्रोमिनेंट साफी हैं सदीक जान साहब, वो भी एक व्लॉग करते हैं और एक ऐसा तासुर दिया जाता है या ऐसी खबर सामने लेकर आते हैं कि असल में ये अहमद नूरानी की अहलिया हैं ही नहीं। ये सारा मामला क्या है इसको खंगालने और समझने की कोशिश करते हैं और गुज़श्ता एक दिन की जो भी इस मामले में डेवलपमेंट हुई है वो सारी आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले अहमद नूरानी साहब का एक ट्वीट देखिए। अब ये ट्वीट उस अटैक के बाद का है। ये ट्वीट में लिखते हैं, Many media persons and friends are connecting an incident of attack in Lahore with me and my recent story about Justice Saqib Nisar audio. This is incorrect. ये कह रहे हैं कि जो लाहौर में जिस गाड़ी के ऊपर अटैक हुआ, जिसमें कहा जा रहा है मुबैना तौर पर उनकी बेगम और उनके बच्चे थे, उस गाड़ी के ऊपर अटैक को वो कह रहे हैं मेरी स्टोरी के साथ जोड़ा जा रहा है। अब इसमें वो अपनी बीवी का या जो अमरीन फातिमा हैं, जो खातून इस वक्त मीडिया में बहुत ज्यादा हैं, इनका नाम नहीं ले रहे। उसके बाद वो लिखते हैं, आई हैव स्टेटेड मेनी टाइम्स एंड आई रीइटरेटेड दैट अ हाई पावर्ड जुडिशियल कमीशन शुड प्रोब ऑल एलिगेशंस अगेंस्ट साकिब निसार। वाज़ेह तौर पर उन्होंने ये कहा है इसके बाद कि एक हाई लेवल जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए जो इस सारे मामले की जांच पड़ताल करे और होना भी उसूली तौर पर यही चाहिए। एक जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए या ऐसा फोरम होना चाहिए कि अगर ऑडियो आई है तो उसकी तहकीकात होनी चाहिए। उसके बाद सदीक जान साहब एक व्लॉग करते हैं, यूट्यूब पर भी बहुत मशहूर हैं और बड़े क्रेडिबल साफी हैं पाकिस्तान के। और सदीक जान साहब वाज़ेह तौर पर कहते हैं अहमद नूरानी ने यह इंकशाफ किया है कि उनकी अलहदगी हो चुकी है, यानी अमरीन फातिमा उनकी अहलिया ही नहीं है। अहमद नूरानी ने अपने ही नहीं तबके में से किसी से बात करते हुए यह इंकशाफ किया है कि उनकी तो अलहदगी हो चुकी है, यानी अमरीन फातिमा अभी तक अब इस वक्त जो है वो अहलिया नहीं है अहमद नूरानी की। यानी जो खातून सामने आई और जिनकी गाड़ी के ऊपर यह कहा गया कि अटैक किया गया है और साफियों ने यह कहा कि ये मिलिट्री और एस्टेब्लिशमेंट ने अटैक करवाया है, सदीक जान साहब ने सबसे पहले ये व्लॉग में ब्रेकिंग न्यूज दी कि जनाब वो अहमद नूरानी की बीवी ही नहीं है। बहुत सारे लोग अमरीन फातिमा पर होने वाले अटैक को सामने रखते हुए फौज और ISI को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। गरीदा फारूकी साहिबा ट्वीट कर रही हैं लेकिन उन्हें पता ही नहीं कि वो अहमद नूरानी की बीवी नहीं है। गरीदा फारूकी साहिबा कहती हैं, साफी अहमद नूरानी के बीवी बच्चों पर हमला करवाकर आपने खुद ही साबित कर दिया है कि नूरानी की स्टोरी 100% सच्ची है। इससे ज्यादा झूठी बात क्या हो सकती है कि इस औरत को, गरीदा फारूकी को, यह भी नहीं पता कि वो अहमद नूरानी की बीवी है भी सही है नहीं है। ये घिसे पीटे तरीके हैं। अगर आपने सालम लेना है, ये मुल्क से बाहर जाना है तो कोई और तरीका सोच लें, पाकिस्तान को कम से कम बदनाम ना करें। उसके बाद उन्होंने कहा कि आप वहीं खड़ी होकर 15 पर कॉल कर लेती, आपने नहीं की। आप उसी गली से यानी वापस आ गई। 1 मिनट और 40 सेकंड के लिए आप कैमरे से गायब हो गई और 1 मिनट और 40 सेकंड के बाद जब आप सामने आती हो तो आप कहती हैं आपके ऊपर उस गली में हमला हो गया है जी। उसके बाद इन्होंने इंटरव्यू दिया। मंसूर अली खान साहब पाकिस्तान के बड़े प्रोमिनेंट साफी हैं और बड़ी जबरदस्त प्रोमिनेंट एंकर भी हैं, उनको उन्होंने इंटरव्यू दिया। अब ये मंसूर अली खान साहब ने जो इंटरव्यू किया है वो खुद अहमद नूरानी की जो बेगम है, मुबैना बेगम है अमरीन फातिमा, उन्होंने कहा कि मेरा इंटरव्यू करें और उसके बाद ये इंटरव्यू हुआ है। और उस इंटरव्यू में उन्होंने कुछ ऐसी बातें की हैं जो बड़ी दिलचस्प हैं। वो कह रही हैं कि मैंने BBC को एक इंटरव्यू दिया, BBC ने अपने इंटरव्यू में मुझे साबिक अहलिया लिखा, यानी अहमद नूरानी की साबिक अहलिया लिखा।
میں نے بی بی سی سے رابطہ کیا تو بی بی سی نے مجھے بتایا کہ احمد نے خود انہیں کال کرتے ہوئے کہا کہ یہ میری اہلیہ نہیں ہیں, ان کے نام کے ساتھ میری اہلیہ نہیں لکھیں بلکہ سابق اہلیہ لکھیں. میں نے بی بی سی والوں سے رابطہ کیا, میں نے کہا آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ میں نے کہا یہ آپ نے سابقہ اہلیہ کیسے لکھ دیا؟ حیران ہوئی کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمیں احمد نے خود کال کر کے کہا کہ انہیں میری وائف نہ لکھیں, سابقہ اہلیہ لکھیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں میرے اور احمد کے اختلافات شدید ہیں لیکن میں ان کے نکاح میں ہوں. صدیق جان صاحب کا بھی ٹویٹ آیا, ٹویٹ دیکھا اور ان کے ویلاگ کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں احمد نورانی کی بیگم نہیں ہوں. تو وہ کہاں ہیں وہ ڈیورس پیپرز, یعنی وہ طلاق کے پیپرز کہاں ہیں؟ یہ جو صحافی احمد نورانی کے حق میں اور میری ڈیورس کے حوالے سے بہت سارے ویلاگز کر رہے ہیں, انہیں چاہیے کہ اپنے ویلاگز میں میری ڈیورس, میری اور احمد کے ڈیورس کا پیپر بھی لے کر سامنے آئیں. اس کے بعد لکھتی ہیں کہ احمد نورانی کی مجھ سے پہلے بھی ایک بیوی ہیں, فرسٹ وائف کی وجہ سے میرے شدید اختلافات رہے ہیں احمد سے. احمد اپنی پہلی بیوی کو لے کر مجھے ڈچ کرتے رہے ہیں. ہمارے شدید اختلافات رہے ہیں ان کی فرسٹ وائف کی ہی وجہ سے, تو یہ مجھے ڈیچ کرتے رہے اس کو لے کر, تو اس وجہ سے ہمارے شدید اختلافات تھے ہیں. لیکن مجھے طلاق نہیں ہوئی, گھر میں 2 شادیاں ہوئی, مجھے انوائٹ نہیں کیا. یعنی احمد نورانی کے گھر میں 2 شادیاں ہوئی لیکن مجھے انوائٹ نہیں کیا. مجھے بیوی ہونے کا حق دیں. یہ واضح طور پر انہوں نے منصور علی خان صاحب کو کہا کہ مجھے بیوی ہونے کا حق دلائیں. اس پر جو پروگرام میزبان تھے منصور علی خان صاحب, انہوں نے واضح طور پر درخواست کی کہ جناب میں ایک صحافی ہوں اور میں لوگوں کے ذاتی معاملات پر نہیں بڑھتا, میں ذاتی معاملات کی طرف نہیں آتا, اس لیے میں اس پر کمنٹ نہیں کروں گا. اگر اس ویڈیو کے نیچے جا کر آپ کمنٹ دیکھیں تو پبلک ہے ان کا بھی یہی ری ایکشن ہے کہ یہ ہسبینڈ اینڈ وائف کا جو ڈسپیوٹ ہے, ان کا جو جھگڑا ہے, گھر کے جو کچن کے معاملات ہوتے ہیں, یہ میڈیا پر آ کر ڈسکس کر رہی ہیں. لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, انڈیپینڈنٹ اردو نے ایک سٹوری چھپی ہے اور انڈیپینڈنٹ اردو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے رابطہ کرنے پر احمد نورانی نے کہا کہ امبرین اب میری اہلیہ نہیں ہے. یعنی جس خاتون کے اوپر اٹیک کیا گیا, احمد نورانی صاحب کہہ رہے ہیں وہ میری بیوی اور بچے نہیں ہیں. اور جو پاکستان کی جو کچھ صحافیوں نے تاثر دینے کی کوشش کی, اسٹیبلشمنٹ نے اٹیک کیا ہے, بے بنیاد ہے. اس کے بعد وہ لکھ رہے ہیں اس سال کے اول میں میری طلاق ہو گئی تھی. یہ احمد نورانی صاحب نے باقاعدہ خود انڈیپینڈنٹ اردو کو بتایا ہے. بالکل ہماری تحریری طور پر طلاق ہو چکی ہے اور نادرا میں یہ رجسٹرڈ ہے کہ ہماری طلاق ہو چکی ہے. 30 جون 2018 کو یہ شادی ہوئی تھی اور انہوں نے بتایا کہ یہ ریکارڈ انہوں نے 1777 نادرا ہیلپ لائن کے ذریعے حاصل کیا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. اور اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں یہ امبرین فاطمہ کا ٹویٹ آیا ہے اس سارے معاملے کے بعد. لیکن اس پر احمد نورانی صاحب نے جب ان کے اوپر ویلاگز بننے شروع ہو گئے, جب بات چیت ہونے شروع ہو گئی, تو احمد نورانی صاحب نے ایک اور ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ پچھلے چند دنوں سے کچھ یوٹیوبرز کے ذریعے میری ذات کو لے کر سنگین الزامات لگائے گئے اور کیچڑ اچھالا گیا. مجھے کافی وقت سے اس طرح کی کیمپین کا علم تھا. یہ سلسلہ اب پھیلتا جائے گا اور آپ کو مسلسل نئی اقساط ملتی رہیں گی. میں دن رات محنت سے اپنا کام کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا. یہ واضح طور پر احمد نورانی صاحب نے کہا ہے. اور امبرین فاطمہ جو ان کی مبینہ طور پر بیگم ہیں, 2-3 انٹرویو دینے کے بعد اور ابھی تک کوئی ثابت نہیں ہوا کہ ان کی طلاق ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, حملہ کس نے کروایا تھا, کس نوعیت کا تھا, کس تناظر میں حملہ کروایا گیا تھا. اس پر ان کا ایک ٹویٹ آیا ہے اور وہ کہہ رہی ہیں کبھی نہ 3 حرف بولے, نہ کوئی پیپر بھیجا, نکاح میں ہونے کے باوجود کہا گیا کہ مجھے طلاق دے دی گئی ہے اور باقاعدہ یہ چیز اسٹیبلش کی گئی ہے, کسی کو بھی بغیر طلاق پیپرز دکھائے. اس ذلت کے بعد اس رشتے میں رہنا میرے لیے ناممکن تھا, اس لیے میں خلا کا دعویٰ کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں اور دعویٰ دائر کر دیا ہے. اور نیچے انہوں نے باقاعدہ پیپر شیئر کیا جس میں انہوں نے یہ خلا کا دعویٰ دائر کر دیا ہے. اب یہ ان کی ذاتی زندگی ہے, نو ڈاؤٹ ان دیٹ, ان کے ذاتی معاملات ہیں. کسی بھی صحافی کو, کسی بھی میڈیا کو, اور نہ ہی سیاست.pk کے پلیٹ فارم سے ہمارا کوئی سٹیک ہے یا ہمارا کوئی تعلق ہے یا انٹرسٹ ہے ان کے ذاتی معاملات یا ان کے گھریلو معاملات پر بات چیت کرنے کا. لیکن مسئلہ یہ ہے احمد نورانی صاحب ایک آڈیو لیک کرتے ہیں, اس آڈیو کی دنیا بھر میں کہیں سے بھی کوئی تصدیق نہیں ہوئی. جس لیبارٹری کی, جس فورنزک لیب کی وہ بات کرتے ہیں وہ کچھ اور موقف لے چکی ہے. اور اس کے بعد اس خاتون کے اوپر جو امبرین فاطمہ ہیں, ان کی گاڑی کے اوپر اٹیک ہونا, اٹیک کے بعد بار بار انٹرویوز دینا, اور انٹرویوز کے بعد کچھ صحافیوں کی طرف سے یہ کھڑے ہو کر کہنا کہ یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے. اس کے بعد یہ جواز بنتا ہے کہ اس پر بات چیت کی جائے اور بتایا جائے کہ یہ ان کی اہلیہ ہی نہیں ہیں اور ان پر اٹیک کوئی اور تو کروا سکتا ہے, لیکن اگر کسی نے واقعتاً اٹیک کروانا ہوتا تو شاید ان کی اہلیہ پر کرواتا, جس کو احمد نورانی صاحب بھی اپنی اہلیہ کہتے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.